शुक्रिया गिलानी साहब। मैं एक अर्ज़ करना चाहता हूँ सबसे पहले कि ये वाक़यात और ये हालात इस मुल्क में किस पॉलिसी की वजह से बने और वो कौन लोग थे कि जिन्होंने इस मुल्क को शिद्दत पसंदी, मजहबी जो बुनियाद परस्ती और क्लैशन कोफ की तरफ, कल्चर की तरफ ले गए। एक दो इस पे भी बात होना चाहिए ताकि हम आगे बढ़े। मेरा पहला मुतालबा ये है कि पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं या GHQ में बैठे हैं या फिर ऐवान सदर या वज़ीर आज़म हाउस में, अगर उनके पास कोई इख्तियार है, उनको चाहिए एक ट्रूथ एंड जस्टिस कमीशन बनाना चाहिए ताकि इन तमाम मामलात को देखने के बाद वो लवाकिन जो आज तक इंसाफ के लिए दरबदर घूम रहे हैं उनको भी कहीं ना कहीं इंसाफ मिले, और जो पॉलिसी हमको यहाँ तक पहुँचा चुका है कि आज हम तरक्की, तालीम, इल्म, हेल्थ, तिजारत पे बात करने के बजाय हम कई सालों से दहशतगर्दी और ख़ुदकुश हमलावर इस पे बात करते हैं। इस पे जब हम बात करेंगे एक ट्रुथ और जस्टिस कमीशन बने और उन लोगों को मंजर आम पिलाए जिनके पॉलिसीज़ की वजह से मुल्क यहाँ पहुँचा है। अब हम आते हैं बलूचिस्तान में जो मुख्तलिफ वाक़यात हो रहे हैं। मसलन आज हमने सुना कि ज़ोब में एक वाक़या पेश आया, क्योंकि हमारे इलाके हैं, हमारे दोस्त और हमारे बिरादरियाँ वहाँ रहती हैं, तो मैंने किसी आलिम दीन से पूछा और उनका जो राय है वो ये कहते हैं कि इसमें तमाम जो प्रॉक्सीज़ ईजाद होते हैं इसमें रियासत का हाथ है और इसमें वो लोगों का तवज्जो हटाने के लिए सब कुछ कर रहे हैं। मैंने डायरेक्ट पूछा, आपने तो कहीं ना कहीं कोई ख़बर सुन के कहा होगा, लेकिन बात यह है कि वहाँ के लोगों का ये राय है कि ये जिस तरीके से पहले प्रॉक्सीज़ ईजाद थे अभी भी हो रहे हैं। मसलन यहाँ कोयले का एक बहुत बड़ा सनत है जो पाकिस्तान के एनर्जी सेक्टर के एक बहुत बड़े हिस्से को कंट्रोल करता है और वो उनको कोयले का जो खाम माल है वो फराम करते हैं। पिछले कई महीनों से कोयले कान भी का बहुत बड़ा हिस्सा बंद है और हमें कहा जाता है कि ये एक शिद्दत पसंद तंजीम है, मगर उसके अगर दूसरी तरफ आप देखें, लोग ये समझते हैं कि जिस तरीके से इस सूबे को डील किया जाता है एज ए प्रॉक्सी या खौफ और दहशत का एक समा बाय डिज़ाइन रियासत पैदा करता है, उसका ये एक पॉलिसी का हिस्सा है कि आज खुदकुश हमलावर ये सब कुछ हो रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये उस वक्त ठीक होगा कि जब एक जेन्युइन पॉलिटिकल प्रोसेस के ज़रिए ऐसा एक पार्लियामेंट और सूबाई असम्बली बैठेगा जो आवाम को, वोटर को जवाब दें। मैं सियासत पे आता हूँ लश्करी साहब, उसी पार्टी के बहुत मैं ये सारे जानना चाह रहा लोगों था कि इस वक्त देखें जो सिक्योरिटी का चैलेंज है, बलूचिस्तान के बहुत सारे मसले हैं, एक पसमानदा सूबा है उसका और जो मसाइल हैं उनका एक सियासी हल भी है, दूसरा हमने ये सिक्योरिटी सिचुएशन हमने देखी है कई साल से वहाँ पे चल रही है। जब इस किस्म के वाक़यात होंगे तो मैं बार बार बलूचिस्तान के लोगों से ये सुनता हूँ कि हम दो तरफों से हम पिस के रह गए हैं। एक तरफ वो हैं जो हथियार लेके पहाड़ों में खड़े हुए हैं जिनका काम ही सिर्फ दहशत गर्दी है, और दूसरी तरफ फिर शिकायत होती हैं कि जहाँ ज़ाहिर है जब सिक्योरिटी प्रेजेंस होती है तो वहाँ से भी शिकायतें आती हैं। आप जो बात कर रहे हैं, आप बात कर रहे हैं कि जिस तरह इस सूबे को गवर्न किया जाता है असल मसला उसमें है। जी हाँ, गवर्न करने का तरीका ये है कि एक तरफ वो शिद्दत पसंद तंजीमें जिनको हम कहते हैं बकौले पाकिस्तानी रियासत और उनके पॉलिसी साज इदारे कि उनको बैरून मुल्क से मदद मिलता है, दूसरा फिर रियासत ने बांग्लादेश के तर्ज के यहाँ डेथ स्क्वाड्स भी ईजाद किए हैं मुख्तलिफ कबाइल में, मुख्तलिफ लोगों में, वो भी लोगों को डराते हैं। अब अगर हम कहते हैं सिक्योरिटी का सिचुएशन यहाँ ठीक नहीं है, तो मैं ये मुतालबा करता हूँ कि पिछले 10-15 सालों से हमारे जो सिक्योरिटी जो इंटरनल सिक्योरिटी की एजेंसीज़ हैं जिनको सूबाई हुकूमत फंडिंग कर रहा है उसका भी हिसाब लिया जाए कि ये पैसे कहाँ जाते हैं। कोयले के मद में भी FC यहाँ कोयले कान और यहाँ के जो एजेंट्स हैं उनसे एक हिस्सा लेता है, वो भी साल का 30-40 अरब रुपया बनता है। तो फिर सिक्योरिटी अगर ठीक नहीं है तो फिर उसको तो वो जवाब दे एजेंसियाँ,
جو سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں اور اس میں اربوں روپے لیتے ہیں. تو گورن یہ کرنے بات کا طریقہ ٹھیک نہیں ہے. اب نیا پارٹی بنا رہے ہیں. جی یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ ظاہر ہے کہ وفاق کا جو کردار ہے صوبے کے اندر اس کا کوئی حل نکالنا ہوگا. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بلوچستان کے اپنے سیاستدان، اپنے سردار، ٹرائبل چیفز، انہوں نے بھی تو بلوچستان کی کوئی خدمت نہیں کی. جب موسم بدلا انہوں نے اپنی صف بندی چینج کر لی، کبھی اس کو حمایت، کبھی اس سے وفاداری، کبھی اس سے غداری. میں ابھی پچھلے ہفتے بلوچستان میں ہی تھا اور مجھے جو بار بار بات سننے کو ملی کہ بلوچستان ویسے تو ہم کہتے ہیں غریب صوبہ ہے، لیکن یہاں سے لوگ ارب پتی بن گئے. کوئی اسلام آباد پہنچ گیا، کسی کی باہر ملکیتیں ہیں. تو اپنے لوگوں نے بھی، اپنے جو ہمارے لیڈرز ہیں بلوچستان کے، انہوں نے بھی تو بہت استحصال کیا ہے صوبے کا. جی آپ کا شکریہ شاہ صاحب. یہ آپ کا اپنا رائے یا کہیں سے آپ نے یہ بات سنا ہے؟ تھوڑا سا مجھے ایک اس کا تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میں کیا یہ جو آپ نے کہا کہ استحصال کیا ہے، یہ آپ کا رائے ہے یا کہیں سے آپ نے سنا ہے یہ بات؟ نہیں دیکھیں، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمیں وہاں پہ جو ہمارے صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں، جو سول سوسائٹی کے ممبرز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ دیکھ لیں جو اسمبلی میں لوگ بیٹھے ہیں، جو یہاں کے وزرائے اعلیٰ رہے ہیں، اور بیشتر جو آپ کی جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ یا کراچی میں ہوتی ہے یا اسلام آباد میں ہوتی ہے، میریٹ میں ہوتے ہیں، بنگلوں میں ہوتے ہیں. تو اس سے تو آپ انکار نہیں کریں گے کہ ایک بہت ہی پسماندہ صوبے کے سیاستدان، چاہے وہ چلیں کہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں یا نیشنلسٹ ہوں، وہ سب خود تو بہت امیر ہو گئے اسی صوبے کے وسائل سے مالا مال ہوتے ہوئے، لیکن وہاں کا جو عام بلوچ ہے، پشتون ہے، وہ پسماندہ کا پسماندہ رہ گیا. دیکھیں، ایک تو یہ ہمارا ریاست قدیم سے پروکسیز پہ اپنا پالیسی چلاتا ہے. کبھی سردار پہ الزام لگا رہا ہے، کبھی پولیٹیکل لوگوں پہ. مجھے ایک چیز کا ابھی جواب دیں کہ ڈاکٹر مالک صاحب جس کو لایا گیا اور اس صوبے پہ انہوں نے 2.5 سال حکومت کی، وہ تو سردار نہیں ہے، وہ تو کہتا ہے میں مڈل کلاس ہوں. آج جو وزیر اعلیٰ ہے اور کون اس کو چلا رہا ہے، وہ بھی کہتا ہے کہ میں مڈل کلاس کا ہوں. پہلے تو ان کا بھی آپ جواب لیں. دوسرا بات یہ ہے کہ اگر یہاں استحصال کیا گیا ہے تو کیا پاکستان کے 150 ارب جو ڈالر آج پاکستان قرضدار ہے، کل بھی سنا سعودی عرب نے کچھ خیرات دیا اور آج امارات بھی، اس کا وجہ بھی سردار ہے؟ کون سے ادارہ اس ملک میں بہتر طریقے سے چل رہا ہے؟ لوڈ شیڈنگ ہے، گیس شیڈنگ ہے، یہاں امن امان کا مسئلہ ہے، کلیشن کوف. اب ریاست کا یہ ذمہ داری ہے جس پہ سردار نہیں بیٹھے کہ وہ ہمارے عام آدمی کو سیکیورٹی دیں، پولیس اور انتظامی اداروں کے ذریعے. مگر ریاست کلیشن کوف کے پرمٹیں اور لائسنس دیتا ہے، کہتا ہے کہ میں اتنا نااہل ہوں، آپ میرا خود حفاظت کریں. اس پہ میں کہہ رہا ہوں کہ ایک ٹروتھ اور جسٹس کمیشن بنے، ان تمام معاملات کو دیکھیں کہ ریلوے کو کس نے برباد کیا، اسٹیل مل کو کس نے برباد کیا، پی آئی اے کو کس نے برباد کیا. آج ہم بھیک مانگ رہے ہیں، کیا اس میں بلوچستان کے یا بلوچ کے سرداروں کا ہاتھ ہے؟ فاٹا میں لاکھوں لوگ مارے گئے. ان تمام معاملات پہ بات ہو. نہیں بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. جائز خود مختار پارلیمنٹ اس پہ بات کرے کہ ہمیں سچائی سے حالات کو دیکھنا ہے، اپنی اپنی ذمہ داری قبول کرنی ہے، تبھی معاملات آگے تو بات بنے گی. ورنہ ہمارا سب سے بڑا صوبہ رقبے کے اعتبار سے وہ کیوں پیچھے رہ گیا ہے، ہمیں ہمارے سب کے لیے یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ حاجی لشکری رئیسانی.